अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? बहुत दुआ आप सब लोगों के लिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सबको सेहत तंदुरुस्ती और ईमान के साथ रखे इंशाअल्लाह। आज हम अपना लेसन नंबर 27 शुरू करने जा रहे हैं और हमने बात की थी कि ये हमारा होमवर्क था। लेसन नंबर 8 हमने लास्ट वीक किया है, जिसमें हमने प्रैक्टिस की थी मुरक्कब शारी की भी हमारी प्रैक्टिस हुई थी और बाकी तमाम का जितने भी हमने नाकिस कंपाउंड पढ़े हैं और जो भी हमने खबर पढ़ी उसकी भी प्रैक्टिस हुई थी और हमने फिर होमवर्क भी किया। होपफुली आप सब ने और आप सबकी प्रैक्टिस हो गई होगी, अच्छा रहा होगा आपका ग्रुप। तो इंशाल्लाह हम आज शुरू करने जा रहे हैं लेसन नंबर 27 एक्सरसाइज नंबर 3 से। तो इंशाल्लाह शुरू करते हैं। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। अच्छा, यहाँ पर देखिए आपकी एक्सरसाइज नंबर 3 में वो क्या कह रहे हैं कि रीड द एग्जाम्पल देन चेंज द फॉलोइंग सेंटेंसेस ऑन इट पैटर्न। अच्छा, हम कलर भी चेंज कर लें इंशाल्लाह। तो यहाँ पे उन्होंने एक एग्जाम्पल दी है कि हाजा किताब, ये एक किताब है। पूरा जुमला है, जुमला ताम की भी प्रैक्टिस है। हाजा क्या है? मुब्तदा। किताबुन क्या है? खबर। जुमला इसमें कि हमने क्या कहा था कि पहला इस्म मारफा, दूसरा इस्म नकरा। अब उन्होंने जो पैटर्न बनाया है, पैटर्न क्या है कि मुरक्कब इशारी वो लेकर आए हैं। हाजा के बाद उन्होंने बदल का इजाफा कर दिया, अल किताब। तो मुरक्कब इशारी जब ये आया तो अब अल किताबो जो है वो खबर की पोजीशन पर आ सकता है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये भी मारफा है। खबर क्या होती है? नकरा। तो जब मुरक्कब इशारी आया तब हाजा की पोजीशन तो हो गई मुब्तदा, लेकिन अल किताबु जो है वो बदल की पोजीशन पर है। तो हमें खबर चाहिए। तो खबर क्या है? ली मोहम्मदिन, जार मजरूर शिबहु जुमला मुत्तल्लिक़ खबर महसूफ। तो जार मजरूर की फॉर्म में जो है वो अब यहाँ पर खबर आई है। तो सेम इसी तरह आपने करना है। ये आपका होमवर्क इसलिए नहीं है कि बहुत ईजी है, जैसे उन्होंने यहाँ पर सय्यारतुन है तो फिर इसम इशारा क्या है? मोनस। क्यों? क्योंकि ये मोनस है। यहाँ ये मुब्तदा है, ये खबर है। सिंपल कि ये पूरा जुमला बन रहा है कि ये एक कार है। अब आपने क्या करना है? उसको मुरक्कब इशारी में कन्वर्ट करना है। हाँ, सही सेम रहेगा। अस्सय्यारतु में आप क्या इजाफा करेंगे उसको बदल बनाने के लिए? उसमें आप अलिफ लाम का या हमजा लाम का इजाफा करेंगे। सॉरी, हमजा लाम है। और फिर अब गैन जो है वो लिल मुदीरी, जार मजरूर जो है वो खबर की पोजीशन पर। तो ये कोई मुश्किल है? नहीं, सबको आपने इसी तरह से करना है। उसमें उन्होंने ज़ालिका भी लेकर आए हैं, तिलका भी लेकर आए हैं। और अगेन वही हाजा है, ज़ालिका, हाज़िही। यानी कि अगर मोन्नस है तो मोन्नस है, दूर की बात हो रही है। ये भी मोन्नस की बात हो रही है। तो ये सब आपने इनको मुरक्कब इशारी बना के करना है, ठीक है? तो ये बिल्कुल इजी एक्सरसाइज है, ये आप अपने पास ज़रूर कीजिएगा। एक्सरसाइज नंबर 4 में कह रहे हैं कि वो रीड द फॉलोइंग एग्जांपल्स। अगेन वो एग्जांपल उन्होंने आपको दी है और वो कह रहे हैं कि देन मेक, आपने क्या करना है? सवालात भी बनाने हैं और आंसर का जो पैटर्न है उसको भी आप देखिए, उसको फॉलो कीजिए। सवाल भी आपने बनाने हैं और जवाब भी आपने लिखने हैं। तो उन्होंने एग्जाम्पल क्या दी है कि ली मन, हमने एक बार पढ़ चुके हैं। ली हर्फ जर, मन इसम मजरूर, जार मजरूर है, उसके ज़रिए से सवाल किया जा रहा है। हाज़ा इसमें इशारा है, अल किताबु बदल है, किताब की तरफ इशारा करके पूछा जा रहा है कि ये किताब किसके लिए है। हमने कहा था लिमन, क्या आप किसके लिए भी कर सकते हैं, किसकी भी कर सकते हैं। एक एक ताल्लुक इसके अंदर जो है बिलोंगिंग, जिसे हमने बोला था, उसका एक असर पाया जाता है लिमन में। तो यहाँ उन्होंने सिंपली मुरक्कब इशारी लेकर आए हैं कि किताब की तरफ इशारा, पूरा ये चीज़ एज इट इज़ वो ले आए हैं कि हाज़िल किताबु ली मोहम्मदिन।
کہ یہ کتاب کس کے لیے ہے؟ محمد کے لیے ہے. حاضہ اگین مبتدا لی محمدین جار مجرور متعلق خبر محذوف جو ہے وہ آپ کی یہ خبر کی پوزیشن پر ہے. الکتاب جو ہے وہ بدل ہے. یعنی ساری چیزیں موجود ہیں. آپ نے صرف پکچر دیکھنی ہے اور اس کو آپ نے کرتے چلے جانا ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پر انہوں نے آپ کو بہت سارے دی ہوئے ہیں. میرے خیال ہے کتنے ہیں یہ دیکھیے. I think 10 یا 10 ہے. تو پکچر دیکھتے جائیے اور آپ لکھتے جائیے. جیسے یہاں پہ ہے لمن ابھی کی جو ہے اس کو آپ کیا کہتے ہیں؟ مفتاح. یہ سب آپ پڑھ چکے ہوئے ہیں. کار کو بھی آپ کو پتا ہے سیارتو ہے. کاؤ کا بھی الفلاح آپ پڑھ چکے ہیں. جس کو آپ کو سمجھ بلکہ نام بھی دیے ہوئے دیکھیں انہوں نے سارے. الفلاح مدیرو تو انہوں نے اینڈ میں جواب کے لیے لے کر آئے ہیں. لیکن یہ ساری چیزوں کے آپ کو نام پتا ہیں. اگر آپ کو نہیں اس وقت یاد ہیں تو پیچھے جائیے اور ضرور اس میں سے دیکھ لیجئے. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ یہ سارے آپ کر لیجئے گا. یہاں پہ انہوں نے کتاب کی جگہ پین کی, انہوں نے تصویر بنا دی ہے. ورنہ پوچھا جو گیا ہے وہ سوال وہ کتاب کے لیے گیا ہے. ٹھیک ہے. تو اس طرح سے آپ نے اپنا یہ پکچر دیکھنی ہے اور سوال بھی بنانا ہے اور جواب بھی آپ نے لکھنا ہے. تو یہ بھی آپ کا ہوم ورک نہیں ہے کیونکہ بہت ایزی ہے نا. آگے انہوں نے کہا ہے کہ ریڈ کیئرفلی دا فالوئنگ ایگزامپل, جو آپ کا کوشچن نمبر 5 ہے. یہاں کیوں وہ کیئرفلی کہہ رہے ہیں کہ آپ ریڈ کیجئے ایگزامپلس کو, کیونکہ دیکھیے یہاں انہوں نے کہا کہ البیتو ہے. اب البیتو جو ہے وہ معرفہ ہے, دمہ یہاں پر ہے, لیکن ابھی کسرہ میں کیوں کنورٹ ہو گیا؟ فی کی وجہ سے. اسی طرح من البیتی من آیا, من نے بھی کیا کیا کہ البیتو کو البیتی کر دیا. اسی طرح الہ آیا, اس نے بھی کیا کیا کہ بیتو سے بیتی کر دیا. اور یہ سب کیا ہیں؟ حرف جر ہیں. اور ہم پڑھ چکے تھے کہ حرف جر جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ اپنے بعد آنے والے اسم کو مجرور کر دیتے ہیں. عامل حرف. ٹھیک ہے نا. لیکن وہ سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ اب وہ یہاں پر جو یہ 3 ورڈ لے کر آئے ہیں جو ہم نے لاسٹ ویک پڑھا, اسم مقصور, تو یہ تینوں جو ہیں وہ اسم مقصور ہیں. المستشفى جو ہے وہ اس فارم میں ہے. ٹھیک ہے. لیکن جب فیل آئے تب بھی وہ اسی فارم میں رہا, کچھ چینج ہوا؟ من لے کر آئے چینج ہوا؟ نہیں. الہ لے کر آئے اس کی شکل کچھ چینج ہوئی؟ بالکل نہیں ہوئی. دیکھیے ہم نے لاسٹ ویک میں پڑھا تھا الف مقصورہ, جس میں ہم نے امریکہ کی مثال لی تھی کہ اس الف کو ہم کیا کہتے ہیں؟ یاد ہے کسی کو؟ الف مقصورہ. اور یہ اسم کہلاتا ہے اسم مقصور. ٹھیک ہے نا. اور اس الف کا نام تھا الف مقصورہ. اسی طرح المانیہ, المانیہ میں بھی یہ الف ہے کہ الف سے پہلے فتح اگر ہے تو وہ اسم کیا ہے کہ وہ اسم جو ہے کیا کہلائے گا؟ اسم مقصور. لیکن اس الف کو کیا کہیں گے ہم؟ الف مقصورہ. تو یہاں جو وہ المستشفى لے کر آئے اس کا مطلب کیا ہے؟ ہاسپٹل. اور یہاں انہوں نے کہا کہ جو یہ یا ہے نا یہ بھی ایک جو الف ہے جسے ہم کہتے ہیں اسٹینڈنگ فتح جب لگی ہوئی ہوتی ہے, یعنی جس یا کو الف پڑھا جاتا ہے اس کے نیچے ڈاٹ نہیں لکھے جاتے. اس کے نیچے دیکھیے ڈاٹ نہیں ہے. فی آپ دیکھیے یہاں آیا فی, فی کے نیچے ڈاٹ ہے. تو یہ جو ہے یا ہے, لیکن یہ جو ہے یہ الف مقصورہ ہے. یہ بتانے کے لیے وہ لے کر آئے ہیں جب آپ یا کی فارم میں تو ہے لیکن اس میں ڈاٹ نہیں ہے تو یہ کیا ہے پھر؟ الف مقصورہ. الف مقصورہ کی ایک شکل آپ نے الف کی فارم میں دیکھی اور ایک یہ جب ڈاٹ نہیں ہے تو یہ کیا ہے؟ الف مقصورہ. تو اسی لیے وہ یہاں لے کر آئے کہ جب بھی جیسے آپ نے امریکہ میں دیکھا, المانیہ میں دیکھا, جرمنی, المانیہ جو ہے وہ جرمنی کو کہتے ہیں, چاہے المانیہ سے پہلے فی آ جائے, من آ جائے, الہ آ جائے, امریکہ سے بھی پہلے فی آ جائے, من آ جائے, الہ آ جائے, المستشفى سے پہلے بھی فی آ جائے, من آ جائے, الہ, کوئی بھی حرف جر آ جائے ان کی شکل چینج نہیں ہوئی. اور ہم یہ پڑھ چکے تھے کیونکہ یہ ایک ہی یونیفارم میں رہیں گے, کیونکہ ان کے آخر میں کیا ہے؟ الف.
یہ آپ جانتے ہیں نا الف پر کوئی حرکت نہیں ہوتی، اگر حرکت آ جائے اس الف پر تو پھر یہ الف نہیں رہتا، پھر یہ حمزہ بن جاتا، سب یاد ہے نا آپ کو. اور پھر جب وہ حمزہ بنتا تھا، ہم نے حمزہ کی 2 ٹائپ بھی پڑھی، حمزۃ الوصل، حمزۃ الاصلی اور وصلی والی، یاد ہے آپ لوگوں کو؟ تو یہاں وہ صرف یہاں جو بتا رہے ہیں کہ یہ سب کیا ہیں، اسم مقصور. اور جو یہ الف ہے اس کو ہم نے پڑھا تھا الف مقصورہ، اور اس کا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ ان کی شکل چینج نہیں ہوگی، وہ ایک یونیفارم میں رہیں گے. ان سے پہلے جو بھی چیز آ رہی ہے، چاہے حرف جر آ رہا ہو، ابھی آپ نے نصب دینے والے حرف نہیں پڑھے، جو کہ نصب دیتے ہیں، یہ تو جر دیتے ہیں نا حرف جر، لیکن نصب دینے والے بھی آپ کو کچھ ملیں گے حرف، تو تب بھی یہ اسی طرح سے نظر آئیں گے، کیونکہ ہمیشہ ایک یونیفارم میں رہتے ہیں، ان کا اعراب چینج نہیں ہوتا ہے. لیکن ہم ان سے پہلے والے حرف کو دیکھ کے پہچان لیتے ہیں کہ یہاں پر یہ جر کی پوزیشن پر ہے. ٹھیک ہے نا، یہ سب جر کی پوزیشن پر ہے. یہ کیا ہے، اسم مجرور ہیں، سارے اسم مجرور ہیں، لیکن آپ کو ان کا مجرور ہونے والا اعراب نظر نہیں آ رہا بیکاز آف الف مقصورہ. ٹھیک ہے، صرف یہ سمجھایا انہوں نے، اور کچھ بھی اس میں نہیں ہے، یہ ہم لاسٹ ویک بھی بات کر چکے تھے. انشاءاللہ اب آگے بھی جو ایکسرسائز ہے اس میں بھی کیا کہہ رہے ہیں، اقرا واکتب، پڑھیے اور لکھیے. اب یہاں پر بھی جو جتنے بھی سینٹنسز ہیں ان کو آپ نے انالائز کرنا ہے کہ حاضت طبیب من انکلترا. انکلترا جو ہے انگلینڈ کو کہتے ہیں کہ یہ ڈاکٹر جو ہے وہ کہاں سے ہے، انگلینڈ سے ہے. اس میں کچھ بھی مشکل نہیں ہے. حاضہ اگین آپ کو پتا ہے کہ مبتدا ہے، الطبیب مبدل ہے، اور جار مجرور کی پوزیشن پر جو ہے، سوری صحیح کرتے، میرا پین ہاتھ سے گر گیا، یہ جو ہے بدل کی پوزیشن پہ ہے، اور صحیح نہیں لکھا جا رہا ہے. یہ آپ سب جانتے ہیں کہ یہ بدل ہے، یہ مرکب اشاری ہے، اور یہاں خبر جو ہے وہ جار مجرور متعلق ہے، خبر محذوف ہے. سیم اسی طرح یہ ذہبہ لے کے آئے، فعل ماضی ہے، اور جب فعل آیا ذہبہ کہ گیا، کون گیا، حامدن. فائل آپ کے پاس اس میں ظاہر کی فارم میں ہے، وہ چیپٹر بھی یاد کیجیے گا جب ہم نے پڑھا تھا کہ فائل کی ہم نے ڈیفرنٹ ٹائپ پڑھی تھی نا. ٹھیک ہے نا، فائل کا ہم نے دیکھا تھا 3 طرح سے. تو یہاں پر یہ کیا ہے، اس میں ظاہر کی فارم میں فائل آیا، ذہبہ گیا، حامد کہاں گیا، الا کہاں گیا، فرانسا، فرانس کی طرف گیا. تو یہاں پر جب یہ فعل ہے پھر یہ فائل ہے، تو الا فرانسا کی پوزیشن کیا ہے، جار مجرور ہے. اگین یہاں پہ دیکھیے الف پہ ختم ہوا، تو یہ کون سا اسم ہے، فرانسا، اسم مقصور، اور یہ جو الف ہوگا وہ الف مقصورہ کہلائے گا. اگین اس کا آپ کو اعراب چینج ہوتا ہوا نظر نہیں آئے گا، لیکن یہ جر کی پوزیشن پر ہے، اور پھر ہم اس کو کہیں گے کہ جار مجرور متعلق، اب یہ فعل ہوگا. یہ بھی آپ پڑھ چکے ہیں. اب انہوں نے تھرڈ سینٹنس لے کر آئے ہیں کہ محمودن مریدن. وہ یہاں اس لیے لے کر آئے کہ ہم نے پڑھا تھا کہ جو میل نیم ہوتے ہیں وہ کیا لیتے ہیں، تنوین. تو اس سے آپ یہ نہ سمجھیے کہ یہ خبر ہے، بلکہ یہ کیا ہے، مبتدا ہے، اور مریدن نکرہ ہے، اور یہ خبر ہے. تو اس کی بھی انہوں نے پریکٹس کروائی، اور اس کے بعد پھر وہ کہتے ہیں ہوا. اب یہاں وہ دوبارہ محمودن نہیں لے کر آئے، اس کی جگہ وہ ضمیر لے کر آئے، ہوا الآن فی المستشفی، کہ وہ ابھی، الآن کا مطلب ہے کہ ابھی وہ جو ہے ابھی کہاں ہے، فی المستشفی میں ہے. کیونکہ کیا ہے، محمود کیا ہے، بیمار ہے، تو ابھی تک کہاں ہے، ہاسپٹل میں. تو ہوا جو ہے وہ یہاں پر مبتدا ہے. الآن انشاءاللہ ہم اس کو، آپ نے ظرف پڑھا ہے، اماما، خلفہ، ہم نے پچھلی کلاس پہ، تو الآن بھی جو ہے وہ ظرف ہے. ابھی آپ اتنا لکھیے. اور ہم ظرف میں پڑھ چکے تھے کہ ظرف مکان اور ظرف زمان 2 چیزیں ہم نے پڑھی تھیں. تو وہاں آپ دیکھیے گا کہ یہ کس میں آ رہا ہے. الآن کیا ہے، ظرف ہے، اور اس کا مطلب کیا ہے، ابھی وہ ابھی کہاں ہے، فی المستشفی.
हॉस्पिटल में है। आगे हम चलते हैं, यानी देखिए हर एक चीज, अच्छा यहाँ पे भी देखिए फिल्म मुस्तशफा बात कर चुके हैं कि ये सॉरी अलिफ मकसूरा है, इसमें आपको कसरा नजर नहीं आएगा, लेकिन इस वक्त ये मजरूर हालत में है। क्यों? क्योंकि फी ने उसको मजरूर किया है, लेकिन आपको उसकी मजरूर हालत नजर नहीं आ रही उसकी। क्यों? क्योंकि वो एक ही यूनिफॉर्म में है। इसी तरह यहाँ पर देखिए वो फिर दोबारा फेल है, ज़हाबा, ज़हाबा गया, कौन? अब्दुल्ला ही, अब्दुल्ला कहाँ गया? मिनल अल्मानिया, जर्मनी से, इला तरफ, इन कलतरा, इंग्लैंड। तो यहाँ सब वो जो लिए कर आए हैं मिन, और ये बताना वो यही चाह रहे हैं कि अल्मानिया जो है वो भी जर की जो है वो पोजीशन जर, यानी कि उसका एराब जो है वो जर है, और इसम मजरूर की वो पोजीशन पर है, लेकिन आपको उसमें जर नजर नहीं आ रहा। क्यों? क्योंकि ये अलिफ मकसूरा पे खत्म हुआ है, तो उनका एराब आपको नजर नहीं आता एक यूनिफॉर्म। सिर्फ ये बताना चाह रहे हैं यहाँ पर ना, ठीक है। तो अगर आप देखें ज़हाबा माने फेल, अजाबा फेल, उसका मतलब है गया, और फाइल जो है वो, क्या ये पूरा फाइल है? नहीं, इसमें अब्दू जो है वो फाइल की पोजीशन पर है, क्योंकि नाम होता है ना अब्द, अब्दुल्ला, हम तो यूं बोल जाते हैं, लेकिन अरबी में पूरा लिखा जाता है अब्दुल्ला ही, अल्लाह का बंदा। ये मीनिंग है ना। अब्दुल्ला का मतलब क्या है? अल्लाह का बंदा। अब्द माने क्या है? बंदा, गुलाम, सर्वेंट। तो यहाँ पे ज़हाबा फेल हुआ, अब्दू जो है वो फाइल है, पहले पोजीशन इसकी, दूसरी पोजीशन अल्लाह का बंदा, तो फिर मुदाफ, और अल्लाह ही मुदाफ इलैह, मुदाफ इलैही है। और अगेन मिनल अल्मानिया और इलल इला अन तरह, ये सब क्या है? जार मजरूर मुतालिक है। अब फिर वो लेकर आए हैं हाजल किताब, वो मुरक्कब इशारी ले आए। फिर अगेन आपको पता है कि यहाँ पे ली ईसा, अब यहाँ ली ईसा और ली मूसा लाने का मकसद क्या है कि ये किताब ईसा के लिए है और वो किताब जो है मूसा के लिए है। जालिका लेकर आ गए हैं, अगेन करीब के लिए हाजा आ गया, जालिका जो है वो दूर के लिए आ गया। दोनों मुजक्कर हैं, तो लेकिन क्यों लाए हैं? क्योंकि ये भी अलिफ मकसूरा है। क्योंकि हमने कहा ना जैसे अल मुस्तशफा में ये जो या नहीं है, ये अलिफ मकसूरा है। इसी तरह मूसा में भी ये या नहीं है, अलिफ मकसूरा है। ईसा में भी ये या नहीं है, या होगा तो डॉट आएंगे, दो डॉट होना उनके नीचे जरूरी है। तो यहाँ डॉट नहीं है, तो मीन की अलिफ मकसूरा है, या हमेशा इसी फॉर्म में रहेंगे, चाहे उनसे पहले कोई सभी नसब देने वाला या जड़ देने वाला कोई भी जो है वो चीज आ जाए। तो यहाँ इसीलिए वो लेकर आए। अगेन यहाँ पर भी वजह यही है, हाजल मुहंदिसु मिन अमरीका, कि ये इंजीनियर मिन अमरीका, अमेरिका से है। ठीक है, तो ये हमने बार बार रिपीट किया कि अलिफ मकसूरा और इसी मकसूरा आपको समझ में आ गया। तो बेसिकली ये एक्सरसाइज जो थी वो किस वजह से वो लाए हैं? इस चीज को समझाने के लिए। ठीक है, इस चीज को समझाने के लिए। तो इसमें भी ये कोई होमवर्क नहीं है, इजी है, प्रैक्टिस करवा दी उन्होंने आपकी अलिफ मकसूरा की। ठीक है ना, कि हमेशा एक यूनिफॉर्म में रहते हैं। अगेन उन्होंने फिर दोबारा से आपको रीड करने को कहा है कि पढ़िए। अब यहाँ पे देखिए, इसको भी आप एनालाइज कर लीजिएगा। मैं एक ये कर देती हूँ कि असबूरता, असबूरता ब्लैक बोर्ड है, कि ये क्या? असबूरता ब्लैक बोर्ड जो है वो अमामा सामने है, फ्रंट पर है, किसके? अत्तालिबी, अत्तालिबी यानी स्टूडेंट। जाहिर है स्टूडेंट पीछे बैठे होते हैं, ब्लैक बोर्ड सामने होता है, इसलिए उन्होंने पहले तो लोकेशन बता दी ब्लैक बोर्ड की कि वो कहाँ है, स्टूडेंट के सामने है, फ्रंट पर है। असबूरता, जाहिर आपको मारफा नजर आ रहा है, मरफू नजर आ रहा है, तो फौरन जुमला इस्मिया है, इस्म है, मुब्तदा की पोजीशन पे है, और खबर आपको पता चल गया कि अमामा क्या है? ज़र्फ है, लेकिन मुदाफ की पोजीशन पर होता है, इस वजह से जो बाद वाला इस्म होता है वो मुदाफ इलैही आता है मजरूर फॉर्म में। तो यहाँ पे जो खबर आपकी बनती है ज़र्फ शिबु जुमला। ठीक है ना। अब वो लेके आते हैं वाह और हिया खल्फल मुदर्रिसी, और वो पीछे है किसके? किसके? टीचर के। कौन पीछे है? यह क्यों आया?
क्यों आया हिया, तो ये भी क्या है, ज़र्फ है, ठीक है ना, इसको आप कर लीजिएगा, हिया मुब्तदा है। लेकिन मेरा सवाल है कि हिया किसके लिए आ रहा है, कि वो पीछे है टीचर के, ब्लैक बोर्ड, मोनस मोहन्नस है, इसीलिए जब दूसरा जुमला शुरू किया तो इसी को डिस्क्राइब कर रहे हैं ना, कि ब्लैक बोर्ड जो है आपका स्टूडेंट के सामने है और टीचर के पीछे होगा, क्योंकि टीचर जो है ब्लैक बोर्ड के आगे है, तो फिर वो उसके पीछे हो जाएगा, तो इसीलिए वो हिया लेकर आए। अब ये आप खुद कर लीजिएगा। हाँ, सारा हम कर चुके हैं, ये देख लेते हैं। नंबर 4, इसमें वो पूछ रहे हैं, मैंने लिख दिया है, नंबर 3 को भी लिख दिया है, इंशाल्लाह देख लीजिएगा। यहाँ हिया क्यों आया, सैयारतू की वजह से आया। यहाँ उन्होंने पूछा है ऐना जलसा हामिदुन, वो पूछ रहे हैं ऐना कहाँ जलसा बैठा हामिद, हामिद कहाँ बैठा है, ऐना इसमें इस्तिफाम में आप पढ़ चुके हैं। तो अब जुमला फेलिया से उन्होंने शुरू किया, क्योंकि जलसा का मतलब होता है बैठना, और ये क्या है, फेल पहले माजी, तो बैठा खल्फा पीछे महमूदन। वो पूछ रहे हैं हामिद कहाँ बैठा, तो वो बता रहे हैं हामिद की पोजीशन बैठने की, कि हामिद जो है कहाँ बैठा हुआ है, महमूद के पीछे। अब यहाँ पर मेरा आपसे सवाल है कि फेल तो आपको नजर आ गया, अब आपको यहाँ पे फाइल की दूसरी फॉर्म, जो हमने कहा था कि 2 सीगों में फाइल मुस्ततिर होता है, तो यहाँ पर कौन सा जो जमीर है जो कि फाइल बनकर आ रही है वो मुस्ततिर है, वो है हुआ। क्यों? क्योंकि हामिद की बात हो रही है, वाहिद की बात हो रही है, ठीक है ना, तो इसीलिए वो हुआ लेकर आए। आप जाके देखिएगा ज़माइर का भी, तो जलसा फेल, फाइल कहाँ है, मुस्ततिर। मुस्ततिर का वर्ड याद कीजिएगा, हमने पढ़ा था 2 सीगों में मुस्ततिर होता है फाइल, तो हुआ जो है फाइल जो है मुस्ततिर है। अगर पूछें कि वो किस फॉर्म, अगर फाइल होता तो किस फॉर्म में होता, वो हुआ की फॉर्म में होता, ठीक है। खल्फा महमूदिन, आपको पता चल गया कि ये खल्फा जो है ज़र्फ है, महमूदन मुदाफ इलैही है, तो खल्फा जो है मुदाफ के पोजीशन लेता है, लेकिन असल में क्या है, ज़र्फ है। तो फिर ये आपका क्या हुआ, मुरक्कब है, यानी कि इसको हम कहते हैं ना खल्फा महमूदन, तो खल्फा क्या है, ज़र्फ, और महमूदन क्या है, मुदाफ इलैही। लेकिन चूंकि जुमला इसमिया नहीं है तो ये खबर की पोजीशन पे नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि जुमला फेलिया में फेल होता है, फाइल होगा। अब ज़र्फ का जो ताल्लुक है वो फेल से, ठीक है ना, क्योंकि जलासा कह के बात कंप्लीट नहीं होती, आपको आगे कुछ लाना है, बताना है, बैठा आप कहाँ बैठा, तो यहाँ बताया जा रहा है वो महमूद के पीछे बैठा। अब यहाँ 5 नंबर जो आपका है सेंटेंस, उसमें देखिए ज़हाबा आया, फिर फेल लेकर आप यहाँ फाइल जो है वो इस्म ज़ाहिर की फॉर्म में, कि ज़हाबा गया, कौन गया, अम्मारुन, अम्मारुन कहाँ गया, इलल मस्जिदी, जार मजरूर मुतालिक है किसके, फेल, क्योंकि उसने फेल को डिफाइन कर रहा है ना ये, और वाह, और अब यहाँ देखिए फाइल नहीं आया, अगेन उन्होंने जो है वो अम्मारुन पहले ले आए थे, तो अब यहाँ दोबारा फाइल लाना नहीं पड़ा, और उन्होंने क्या किया, उसको मुस्ततिर कर दिया फाइल को, जो कि क्या है, हुआ, कि वह और जलसा वो बैठा। हम कहते हैं ना वो बैठा, जलसा का मतलब बैठना, वो बैठा, तो वो कौन, फाइल, तो फाइल कहाँ है, हिडन, मुस्ततिर है, ठीक है। तो यहाँ पर जलसा क्या है, फेल है, फाइल मुस्ततिर है। अगर कुछ फाइल जो है जमीर अगर होता तो कौन सी फॉर्म में होता, आप कहते हुआ, क्यों, क्योंकि अम्मारुन जो है वो वाहिद है ना। तो आगे वो कहते हैं कि वो बैठा कहाँ बैठा, अब अमामा लेकर आए सामने फ्रंट पे, किसके, मेहराब के। तो अमामा क्या है, ज़र्फ है, मुदाफ की पोजीशन पर है, उसके बाद वाला इस्म जो होता है वो मजरूर फॉर्म में होता है, यानी कि मुदाफ इलैही की फॉर्म में होता है। कोई मुश्किल है, जस्ट रिपीटेशन है ना। अब यहाँ आपका लेसन खत्म भी हो जाएगा, कोई होमवर्क नहीं है, पॉइंट ऑफ रिमेम्बर में यहाँ पर बात कर रहे हैं कि हमने क्या क्या इस लेसन में पढ़ा। तो इसमें उन्होंने कंटिन्यू सिंपल वही बात की है कि हाउ टू से दिस बुक इन अरबिक, तो हम ये कहते हैं हाजा किताब, है ना, और इसका मीनिंग क्या लेकर आते हैं, वो दिस इज अ बुक, पूरा कंप्लीट सेंटेंस। लेकिन हम जब ये बात करते हैं हाजल किताबू, तो क्या उन्होंने क्लियरली बोला है दिस इज नॉट ए सेंटेंस, क्यों, क्योंकि ये क्या है, नाकिस मुरक्कब है,
مرکب اشاری یہ ہم 100 دفعہ اس پہ بات کر چکے ہیں. اس کو سینٹنس بنانا ہوگا تو آپ کو کچھ نہ کچھ لانا پڑے گا. تو یہاں پہ وہ جدیدن لے کر آئے ہیں کہ حاضل کتاب جدیدن، کہ دس بک از نیو. تو اب جا کے جو ہے یہ مبتدا، یہ بدل اور یہ خبر. ٹھیک ہے نا. اسی طرح انہوں نے فردر آپ کو جو ہے وہ پریکٹس کروائی ہے. ذالکا سے، حاضہی سے، مونست ہے تو وہ حاضہی لے کر آئے، تلکا لے کر آئے ہیں. اور یہ سب ہم کئی دفعہ کر چکے ہیں. فردر پریکٹس سے آپ ضرور اس کو انالائز کر لیجئے گا. آگے جو دوسری انہوں نے پوائنٹ بتایا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ عموماً جو ہوتا ہے نارملی جو اینڈنگ ہوتی ہے وہ کیا ہے، عام حالت میں اسم جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے، مرفوع حالت میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. لیکن وہ مجرور کیوں ہو جاتا ہے؟ جب سے پہلے پریپوزیشن آ جاتی ہے. جیسے انہوں نے کہا بلال فی البیتی، یعنی کہ فی نے آ کے البیتو کو کیا کر دیا، البیتی، تو اسم کیا ہو گیا، مجرور ہو گیا. اور دوسری جو چیز ہے کہ کب اسم مجرور ہوتا ہے، جب وہ مضاف الیہ بن رہا ہوتا ہے، جب مضاف آ جاتا ہے. ھذا مفتاح البیت. اب یہ والا جو اسم مجرور ہوا، کیونکہ ہم نے پڑھا تھا مرکب اضافی، اس میں ہم نے کہا تھا کہ پہلا اسم مضاف ہے، دوسرا مضاف الیہ ہے. تو مضاف الیہ آلویز مجرور ہوتا ہے. یعنی یہاں یہ بتا رہے ہیں کہ اسم جو ہے وہ دو طرح سے مجرور ہوتا ہے. یا تو وہ اسم مجرور کی حالت میں ہو، اس سے پہلے پریپوزیشن آئی ہو کوئی، یا پھر وہ کیا بنتا ہے، جب مضاف الیہ کی پوزیشن پر ہوتا ہے تب وہ مجرور ہوتا ہے. تو دو ریزن ہوتی ہیں مجرور ہونے کی اسم کی، کہ پہلے یا تو اس سے پہلے پریپوزیشن آ جائے، یا وہ پھر مضاف الیہ کی پوزیشن لے رہا ہو. مضاف الیہ از آلویز مجرور. تو دو ہی طرح سے جو ہے ویسے مجرور ہوتے ہیں. سمپل. اس میں بھی آپ کے لیے کچھ نہیں ہے نئی چیز، جسٹ ریپیٹیشن ہے. اب یہاں اگین انہوں نے جو ہے ہمیں بتا دیا، ہم نے ابھی اس پہ بہت پریکٹس بھی کر لی، کہ یہاں پہ انہوں نے کہا کہ یہ حاضہی امریکہ، کہ دس از امریکہ. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ اگر حاضہی وہ لے کر آئے کہ یہ امریکہ، یہ دس از امریکہ ہے، اگر پھر وہ لے کے آتے ہیں من، پھر وہ لے کے آتے ہیں مضاف اور اس کو مضاف الیہ بناتے ہیں، کہیں بھی اس کا آپ کو شکل چینج لگ رہی ہے؟ نہیں. کیوں؟ یعنی کہ ہم نے پڑھا نا کہ جس اسم کے آخر میں الف ہوتا ہے وہ ہمیشہ ایک ہی حالت میں رہتا ہے. اور یہ الف اسم، یہ الف جو ہے وہ ہم نے پڑھا الف مقصورہ، اسم جو ہے اسم مقصور ہے. تو ہم پڑھ چکے ہیں کہ کچھ بھی آ جائے ان کی شکل ہمیشہ ایک ہی رہے گی، چاہے وہ مضاف الیہ کی پوزیشن پر ہو، اسم من کی وجہ سے مجرور کی پوزیشن پر ہو. اسی طرح سے سیم انہوں نے تھرڈ پہ لے کر آئے ہیں امامہ اور خلفہ کی. انہوں نے بات کی کہ یہ دونوں بھی کیا کرتے ہیں، اپنے بعد آنے والے اسم کی طرف جو ہوتے ہیں وہ مضاف ہوتے ہیں، اور یہ ہم بہت پہلے پڑھ چکے تھے. اور اس کے بعد والا اسم جو ہے وہ مجرور فارم میں ہم کو نظر آئے گا، کیونکہ وہ مضاف الیہ کی پوزیشن پر. ٹھیک ہے. اس میں بھی کوئی نئی چیز نہیں ہے. اور امامہ اور خلفہ کی انہوں نے یہاں پہ آپ کو دوبارہ میننگ بھی بتا دی. اور آگے جو ہے انہوں نے یہ تینوں جملے جو ہے آپ کر لیجئے گا. انہوں نے جسٹ پریکٹس کروائی کہ ان کے بعد والا جو ہے اسم جو ہے مجرور حالت میں ہوتا ہے. پھر انہوں نے ہمیں جلسہ کی ہم نے بات کی کہ جلسہ کیا تھا، فعل. اور اس کو بھی آپ دیکھ لیجئے گا کہ کچھ نہیں، جلسہ بیٹھا، امامل کہاں، سامنے، المدرسی، المدرسی یعنی کہ ٹیچر کے سامنے بیٹھا. کون بیٹھا؟ ہی کہاں ہے؟ اس کے اندر ہڈن. فاعل کیا ہے؟ مستتر، ہڈن ہے. اور وہ کیا ہے؟ ہوا. صرف اس کی انہوں نے بات کی ہے. اور یہ یہاں پر سب ورڈز میننگ ہیں جو کہ ہم آپ کو پہلے بھی کر چکے ہیں. یہاں اگین انہوں نے نوٹ کر کے بتایا کہ یا جو ہے یعنی کہ جب جس کے نیچے کوئی ڈاٹ نہیں ہوتا تو وہ جو ہے مقصورہ ہوگا، اور جس کے نیچے یہ ڈاٹ ہے فی، تو یہ جو ہے یہ یا ہے. اسی طرح انہوں نے اللہ کی بھی اگزامپل دی، اس کے نیچے ڈاٹ نہیں ہے تو یہ بھی کیا ہے، الف مقصورہ. ٹھیک ہے. تو اس میں کوئی بھی ہمارا نہ ہوم ورک ہے نہ ہی کوئی نئی چیز ہے. انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے الحمدللہ لیسن نمبر ہمارا 8 رائٹ 8 کمپلیٹ ہو گیا. یہاں پر زندگی رہی تو نیکسٹ ویک لیسن نمبر 9، اور پھر دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی
हम नई चीज़ पढ़ने जा रहे हैं या हमारी जस्ट प्रैक्टिस है, इंशाल्लाह इसको हम देखेंगे। तो यहीं पर हमारा लेसन आज ख़त्म होता है। जस्ट हमने प्रैक्टिस की जो कुछ हमने पढ़ा हुआ है पीछे भी, और इसके अंदर कोई होमवर्क नहीं है। लेसन नंबर 27 आपका ख़त्म हुआ। हम दुआ के साथ ख़त्म करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को आसानी करे इन चीज़ों के लिए, कोई मुश्किल चीज़ें नहीं है, बहुत ही रिपीटिशन है बार-बार कि आपका जस्ट रिवीजन, रिवीजन, रिवीजन हो रहा है। और फिर अगेन वही बात कहूँगी कि जो कुछ पढ़ रहे हैं ज़रूर कुरान पे अप्लाई करने की कोशिश कीजिए जितना भी पढ़ा है। तो अभी तो बहुत कम चीज़ें पढ़ी हैं लेकिन अप्लाई करेंगे ताकि आपकी प्रैक्टिस रहे अप्लाई करने की। तो इंशाल्लाह यहीं हम क्लास ख़त्म करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।